Assalamu alaikum, respected viewers. I am Dr. Mohammad Ramzan Ansari, Assistant Professor of Pediatrics and Family Medical Specialist. जब बच्चों की बर्थ होती है तो माओं के ऊपर बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाती हैं फैमिली की तरफ से कि माँ गर्म खाना नहीं खा सकती, और वो खुद से प्रोज्यूम किया हुआ है फैमिली ने कि कौन से खाने गर्म होते हैं। एक फैमिली कहती है ये खाना गर्म है, वेयर एज दूसरी फैमिली कहती है ये तो खाना गर्म नहीं होता डॉक्टर साहब। और बच्चे माँ ठंडे खाने नहीं खा सकती, वो भी अपना ही कॉन्सेप्ट है। कुछ लोग जो है वो मीठे को भी ठंडा कहते हैं, कुछ चीनी को भी ठंडा कहते हैं, कुछ फलों को भी ठंडा कहते हैं। तो माँ के ऊपर बेइंतहा किस्म के बार लगा दिए जाते हैं, रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाती हैं। दूध तक नहीं पीने दिया जाता, गोश्त नहीं खाने दिया जाता, बाज़ औक़ात रोटी नहीं खाने दी जाती। कहते हैं सिर्फ़ आपने सूप पीना है, यखनी पीनी है, दालें खानी है, सब्ज़ी खानी है, इस तरह की चीज़ें। और सब्ज़ी भी अगर आपने सख्त खा ली तो उससे भी बच्चे को पेट दर्द होगा। जैसे गाजर खा ली या जैसे खीरा खा लिया तो उससे पेट में दर्द होगा। नहीं, ऐसी बात नहीं है। माँ के खाने-पीने से या माँ के ग़िज़ाई एहतियात से माँ को शायद खुद तो किसी किस्म का फ़ायदा या नुकसान होगा, बच्चे के ऊपर उसका असर इस तरह से डायरेक्टली नहीं आता। सिर्फ़ चंद चीज़ों में आता है असर, और वो थोड़ा-सा पैदाइश के कुछ अरसे बाद ये अलामत आनी शुरू होती हैं। वो क्या होती हैं कि अगर बच्चे को पेट में दर्द हो रहा है और माँ ऐसी चीज़ें खाती है जो कि पेट के दर्द को ज़्यादा कर देते हैं, इसमें जैसे गोभी है, जैसे ब्रोकली है, जैसे मूली है, तो ये कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं, ये इनसे कुछ ऐसे एरोमेटिक केमिकल्स यानी ऐसे खुशबूदार ऐसे मादे पैदा होते हैं जो कि माँ के दूध में भी कुछ सिक्रीट होते हैं और बच्चे के पेट की दर्द को थोड़ा-सा बढ़ा सकते हैं। सिर्फ़ ये, मतलब माँ अगर पीनट खाती है तो शायद पीनट की वजह से थोड़ा-सा पीनट के कंपोनेंट बच्चे में भी चले जाएँ। माँ अगर सी फूड खाती है तो उससे थोड़ा-सा हो सकता है बच्चे को भी फ़ायदा हो। माँ अगर लोबिया खाती है तो लोबिया की वजह से हो सकता है कि बच्चे को भी थोड़ा-सा पेट में दर्द हो। हो सकता है थोड़ा-सा हो, ये कोई परफेक्ट साइंटिफिक एविडेंस इसमें मौजूद नहीं है, लेकिन कुछ पेट में दर्द सिर्फ़ हो सकता है। लेकिन क्या माँ के खाने-पीने से बच्चे को यरकान हो सकता है? ये सवाल है आज का। नहीं, ऐसा नहीं है। माँ के खाने-पीने से, माँ के गोश्त खाने से या माँ के नॉर्मल डाइट लेने से या माँ के घी लेने से बच्चे को कतअन यरकान नहीं हो सकता। माँ को नॉर्मल खाना खिलाएँ प्लीज़। जैसे ऑपरेशन हो, अगर ऑपरेशन हो तो उसके साथ डेफ़िनेटली इसी तरह शुरू करना होता है कि पहले आपने क्लियर वाटर लेना है, फिर उसके बाद क्लियर लिक्विड्स लेने हैं जिसमें जूसेस शामिल हो सकते हैं, फिर आहिस्ता-आहिस्ता थिकन्ड जूसेस लेने हैं, जैसे मिल्क शेक है वो लेना है, फिर सेमी सॉलिड्स लेने हैं। यानी ये सारा स्टेप वाइज़ करना है। हर सब्सीक्वेंट खाने में हर 6 से 8 घंटे के बाद आपने इस तरह से शुरू करना है। जब भी किसी का ऑपरेशन हो, सबसे पहले पानी शुरू करें, उसके बाद जूसेस लें, दूध लें, उसके बाद फिर थोड़ा-सा सॉलिडिफाइड सेमी सॉलिड टाइप चीज़ें लें, जैसे आइसक्रीम हो गई, जैसे मिल्क शेक हो गया। उसके बाद फिर आपने सेमी सॉलिड चीज़ें जैसे कस्टर्ड है, खीर है, दलिया है, खिचड़ी है, वो खानी है। और उसके बाद फिर फर्दर आप खाने में, यानी कि दूसरे दिन के एंड तक आप जो है वो नॉर्मल खाना, नॉर्मल ठोस ग़िज़ाएँ, ठोस चावल, ठोस रोटी खाना शुरू कर दें। अब इसमें ये चीज़ें, क्योंकि ज़्यादातर मैंने को मीठी टाइप चीज़ें बताई हैं, तो इससे कॉन्सेप्ट ये जाता है कि शायद मीठी चीज़ें जो है वो लेना अच्छा होता है। जी नहीं, आपने वो जूसेस लेने हैं जो कि मीठे नहीं हैं, जो ज़्यादा मीठे नहीं हैं और जिनके अंदर स्पेशली आर्टिफ़िशियल स्वीटनर यानी ऊपर से सुक्रोज़ या चीनी ऊपर से ऐड नहीं की हुई। ऊपर से जब आप चीनी ऐड कर देते हैं, तो उससे ज़्यादा नुकसान होता है। वो आपके जिस्म में ग्लूकोज़ को यकदम हाई कर देती है और ये हाई ग्लूकोज़ माँ के या ऑपरेशन वाले मरीज़ के ज़ख्म को ख़राब करता है। आपने कभी भी हाई ग्लूकोज़ डाइट नहीं देनी। अगर कस्टर्ड देना है, खीर देनी है, उसको दलिया बना के देना है, तो बहुत थोड़ी मिकदार उसमें चीनी की होगी। कोशिश ये करेंगे कि उसका नेचुरल जो अपनी स्वीटनेस है, कस्टर्ड की या खीर की या उसके अंदर मौजूद दूध की, और इसी तरह दलिए की जो अपनी स्वीटनेस है, उसी के साथ उसको इस्तेमाल किया जाए। इसीलिए कहते हैं मरीज़ को ना नमकीन खाना देना, ना मीठा खाना देना है, बिल्कुल ब्लेंड सी डाइट देनी। ब्लेंड डाइट जिसके अंदर ना ज़्यादा नमक है, ना ज़्यादा चीनी है, बस हल्का-सा उसके अंदर नमक और चीनी डाली हुई है जिससे उसका टेस्ट बन जाए, हल्का-सा ज़ायका आ जाए, बहुत हल्का-सा। नॉर्मल इंसानों जैसा, नॉर्मल जैसे हेल्दी लोग खा रहे होते हैं खाना, वैसा टेस्ट नहीं आना चाहिए। तो फिर क्या कहते हैं जी कि माँ ने अगर देसी घी खा लिया, माँ ने मक्खन खा लिया या माँ ने अगर गोश्त खा लिया, कीमा खा लिया, अंडा खा लिया, तो इससे ये गरम ग़िज़ाएँ हैं, इससे बच्चे को यरकान हो जाएगा। जी नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं होता।
بالکل ایسا نہیں ہوتا، اور اس سے نقصان کیا ہو جاتا ہے، جب آپ ماں کو یہ پروٹین والی ڈائٹ نہیں دیتے تو ماں کی قوت مدافعت ڈاؤن ہو جاتی ہے اور اس کا زخم خراب ہو جاتا ہے، اور اس سے بچے کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوتا، بلکہ بچے کو الٹا نقصان یہ ہو جاتا ہے کہ ماں کی قوت مدافعت ڈاؤن ہوتی ہے، ماں کے دودھ کے اندر امیونوگلوبولنز جو کہ ایسی پروٹینز ہوتی ہیں جو ہمارے جسم کو قوت مدافعت دیتی ہیں، وہ ٹرانسفر نہیں ہوتی، وہ اچھی مقدار میں نہیں بنتی۔ پھر ماں کا دودھ کی کوالٹی، ملک کی کوانٹٹی اور کوالٹی یعنی مقدار اور اس کی کوالٹی، اس کی خصوصیات دونوں کم ہو جاتی ہیں، تو بچے کو اس کی وجہ سے یا تو کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے، یا بچے کو سٹارویشن کی وجہ سے ہنگر سٹولز ہو جاتے ہیں، بچے کو سبز رنگ کے موشن پاس کرنا شروع کر دیتا ہے، اور ان دونوں کنڈیشنز میں بچے کا یرکان زیادہ ہو جاتا ہے، اور اس کے اوپر پھر سونے پہ سہاگا یہ ہوتا ہے کہ اگر ماں نے ایک آدھ لقمہ کہیں کھا لیا ہو تو پھر اس کو قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے کہ یہ تم نے کل کھا لیا تھا نا، دیکھو اب بچے کو یرکان ہو گیا، کیونکہ بچے کو چوتھے پانچویں دن تو یرکان ظاہر ہونا ہوتا ہے، تو وہ ماں کو قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے کہ ایک لقمے سے تمہارے دیکھو یرکان ہو گیا، اور ماں کو مزید احتیاط کرنے پہ جو ہے وہ مجبور کر دیا جاتا ہے، اور وہ ماں جب مزید احتیاط کرتی ہے، دودھ مزید کم ہوتا ہے تو بچے کا یرکان مزید بگڑ جاتا ہے، بچے کو پانی کی کمی ہو جاتی ہے، اس پانی نے یرکان کو بڑے پیشاب میں لے کے نکلنا تھا، اسی پانی نے یرکان کو پیشاب کے رستے لے کے نکلنا تھا، بچے کو جب دودھ ہی پورا نہیں ملے گا، اس کو پانی پورا نہیں ملے گا، تو اس کے کڈنی صحیح طرح سے فنکشن نہیں کریں گے، تو خدارہ اس طرح کی رانگ پریکٹسز سے باز آئیں، یہ کویکری ہے اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ پھر ماں کو پنجیری دی جاتی ہے، پنجیری اچھی چیز ہے جس کے اندر دیسی گھی بھی ہوتا ہے، اس کے اندر بہت سارے جو سیریلز ہیں ان کا آٹا، روسٹڈ آٹا ان کا شامل کیا ہوتا ہے، بنا ہوا آٹا شامل کیا ہوتا ہے، جو کہ پروٹین پاؤڈر کے طور پہ، جس طرح سے انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو ہے وہ پروٹین پاؤڈرز آتے ہیں، پروٹین شیکس آتے ہیں، یہ اس پنجیری کا تقریباً وہی رول ہے، اس کے اندر گندم بھی ہوتی ہے، اس کے اندر چنے کا آٹا بھی ہوتا ہے، اس کے اندر جوار کا آٹا بھی ہوتا ہے، یہ بڑی فائدہ مند چیز ہے، یہ ماں کو کھانا چاہیے، اور ماں کو روٹین میں انڈا، دیسی گھی، روٹین میں چکن، دیسی مرغی اور سب چیزیں کھانی چاہیے، ماں کے کسی پھل کی وجہ سے بچے کو نقصان نہیں ہونے والا، ماں کو پھل کھانے دیں، ماں کو پانی زیادہ پینے دیں، ماں کو دودھ پینے دیں، لیکن دودھ میٹھا کر کے نہیں پینا ہے، پھل بہت زیادہ مقدار میں، بہت میٹھے پھل زیادہ مقدار میں نہیں کھانے ہیں، تھوڑے پھل کھائیں، لیکن وہ پھل کھائیں جو کہ بہت زیادہ میٹھے نہ ہو اور نہ بہت زیادہ ترش ہوں، کیونکہ ماں لیٹی ہوگی شروع کے دنوں میں، اور جو مائیں بچے کو جو ہے دودھ پلا سکیں شروع کے دنوں میں، جو جن کی نارمل ڈیلیوری ہوئی ہو، ان کو شروع کے دنوں میں انجیکشن کی وجہ سے لیٹنا نہ پڑ رہا ہو، تو وہ تو ہمیشہ اپنا دودھ ہی پلائیں، اور ادروائز اگر دوسرا دودھ دینا پڑتا ہے کسی ماں کو تو اس کے ساتھ یرکان کو فائدہ ہوگا، نقصان نہیں ہوگا، ماں کے دودھ کے ساتھ بعض اوقات یرکان تھوڑا زیادہ ہوتا ہے، جب دوسرا دودھ آرٹیفیشل دودھ دیا جاتا ہے تو اس کے ساتھ دودھ کی کمی بھی پوری ہو جاتی ہے، پانی کی کمی بھی پوری ہو جاتی ہے، اور بچے کے جسم میں جب پانی اور دودھ پورا ہوتا ہے اور وہ یرکان کو لے کے پانی گردوں کے رستے نکلتا ہے، اور دودھ کے جو باقیات ہوتے ہیں وہ پخانے کے رستے یرکان کو لے کے جسم سے نکلتی ہیں، تو بچے کا یرکان بھی جلدی بہتر ہو جاتا ہے۔ یہ تھی ویورز میری آج کی گزارشات، امید ہے آپ لوگوں کو اس سے فائدہ ہوگا، اور اس ویڈیو کو آپ لائک کریں گے اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔